तकरीर की, हम नहीं बोले। आपने कोर कमांडर और आईजी के बारे में गलत बातें की। एड्रेस चेयर। आपने मौलाना अपने हक में बर्दाश्त करो। अभी आए हैं ग्वादर का समग्र चोर। बैठो। तशरीफ रखिए मौलाना साहब। मौलाना साहब तशरीफ रखिए। तशरीफ रखिए। बिठाए मौलाना साहब को बिठाए। जब यहाँ पे आप खड़े होकर एक वाहिद शख्स मौलाना साहब आप हैं जो इस किस्म की गलत हरकतें करते हैं, ये ग्वादर का जलसा न समझो। यहाँ पे इस पार्लियामेंट के लिए पीपल्स पार्टी ने, हमारे कायदीन ने बड़ी कुर्बानियां दी हैं। हम लोगों ने कोड़े खाए हैं, जेलों की आजियतें बर्दाश्त की हैं। एड्रेस दी चेयर प्लीज। सादिक एड्रेस दी चेयर। एड्रेस चेयर प्लीज। जी जुनाब स्पीकर प्लीज आप जुनाब स्पीकर जी। जहां तक इस वाक़े की ताल्लुक है, इस पूरी ऐवान में हमारी मेंबरान बैठे हैं और हमारे जिम्मेदारान भी यहाँ पे डीआईजी साहब तशरीफ रखते हैं, होम सेक्रेटरी, कमिश्नर साहब, क्योंकि वो बोल नहीं सकते, वो लिख सकते हैं, बता सकते हैं कि उनकी तफ्तीश कहाँ तक पहुंची है। और इस सिलसिले में चीफ जस्टिस साहब ने भी 2 दफ़ा कॉल किए उनके लवाहिकीन को, जिसमें चीफ सेक्रेटरी साहब मौजूद रहे, आईजी साहब, होम सेक्रेटरी, कमिश्नर साहब। ये ऐसी बातें हैं कि जो यहाँ पे ओपन करने की उनकी बातों को ज़रूरत नहीं है। रियासत और चीफ मिनिस्टर साहब या रियासती इदारे, लॉ एनफोर्सिंग एजेंसियाँ, जिनकी जिम्मेदारी बनती है, वो अपनी जिम्मेदारियों को अच्छी तरीके से महसूस करते हैं। वो फ़राइज़, वो काम उसी पे कर रहे हैं। सबकी हमदर्दियाँ हैं, सिर्फ एक पार्टी की नहीं है। जो पार्टी बांग्लादेश में दहशतगर्दी फैलाते रहे, कराची में दहशतगर्दी फैलाते रहे, ये दहशतगर्दी आज सिर्फ बलूचिस्तान में नहीं हो रहा है, पूरे मुल्क में, पूरी दुनिया के अंदर ये दहशतगर्दी की लहर है। इस लहर का मुकाबला, जैसे डॉक्टर मालिक साहब ने कहा कि हम तमाम सियासी जमायतों का, बलूचिस्तान की तमाम सियासी जमायतों का, यहाँ के कबाइल का, यहाँ के जो लोग इस पार्लियामेंट के हिस्सा नहीं है, हम सब की जिम्मेदारी बनती है। आओ, पिछले दफ़ा जब एक वाक़या हुआ तो हमने ये कहा था कि हम डॉक्टर मालिक बलोच की क़यादत में चलने के लिए तैयार हैं तमाम मसाइल पे। ये तमाम सब लोगों का मसला है। अगर यहाँ आकर रोज़ाना हम सिर्फ इस इशू पे बहस करें कि जी ये हुआ, यहाँ पे कोयटा रेलवे स्टेशन पे धमाका हुआ, कितने लॉ एनफोर्सिंग एजेंसियों के इदारे के लोग शहीद हुए, क्या मौलाना साहब ने यहाँ फातह पढ़ी, क्या मेजर हरनाई में शहीद हुए, क्या उसकी माँ बाप नहीं थी, क्या उसकी बीवी नहीं थी, उसके लिए आपने बात की? हजारों की तादाद में कल्लात में परसों रात हमला हुआ, वहाँ पे एफसी के जवान शहीद हुए, क्या आपने उसके लिए ताज़ियत की? ठीक है, बात यह है कि बात करना मौलाना साहब हमें भी आता है। हमारे जो पार्लियामेंट हुकूमती जमायत में दोस्त बैठे हैं उनको भी आता है, लेकिन पूरी हुकूमत को, हुकूमत पाकिस्तान, सदर पाकिस्तान, वज़ीर आज़म, कोर कमांडर, आईजी एफसी, होम सेक्रेटरी, डीआईजी, आईजी, तमाम इदारे की दिन रात ये कोशिश है ये बच्चा जिंदा वापस आ जाए, जबकि हुकूमत की जिम्मेदारी बनती है। कल अगर आईजी डीआईजी साहब मुझे कहते हैं कि सादिक आप कल बोलान में नहीं जाना, मैं नहीं जाऊंगा। जब इदारे किसी को इतला देते हैं कि ये खदशात हो सकते हैं कल, तो उन खदशात के पेश नज़र हमें अपनी सिक्योरिटी का, अपने उन बच्चों का भी ख्याल रखना चाहिए। ये सिर्फ यहाँ एक मैं बताता चलूँ आप दोस्तों को कि ये चीफ मिनिस्टर के ख़ानदान, उसके बच्चों को भी अगवा करने का प्रोग्राम था इन लोगों का।
یہ لیاقت لہری صاحب بیٹھے ہیں سامنے، ان کے بچوں کے لیے بھی ٹارگٹ تھا. ایک ملزم پکڑا گیا ہے جس نے اس بات کا انکشاف کیا. میں یقین دلاتا ہوں چیف منسٹر صاحب کی طرف سے، پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے، کہ ہم اور ہماری حکومت، مسلم لیگی دوست بھی بیٹھے ہیں ہمارے یہاں پہ صوبے کے اندر، اتحادی ہیں وفاق میں بھی، صوبے کے اندر بھی، ہماری پوری کوشش ہوگی کہ یہ بچہ باصلاحیت، باسلامت اپنے خاندان، اپنے بچوں، ماں باپ کے پاس آ جائے. دھرنے سے جو لوگ دھرنا دے کے بیٹھے ہیں، میں کہتا ہوں کہ یہ خیر خواہ نہیں ہے اس بچے کا. مولانا صاحب آپ بھی دھرنے میں جا کر بیٹھ کے تقریریں کرتے ہو، مشتعل کرتے ہو، اشتعال دلاتے ہو، یہ خیر خواہی کا راستہ نہیں ہے. خیر خواہی کا راستہ یہ ہے کہ انڈر ٹیبل ہمارے لا انفورسنگ ادارے جو ہیں، جو کام کر رہے ہیں اس پہ دن رات. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہوم سیکرٹری کو آپ نے ابھی بلا کے 6 گھنٹے یہاں بٹھا دیا ہے؟ اگر 6 گھنٹے وہاں دفتر میں بیٹھ کے کام کرتے اسی ایشو پہ، ہم نے ان لوگوں کا وقت ضائع کیا. ہم نے تمام دوستوں نے یہ تجویز تھی، اپوزیشن کے دوستوں سے بھی، میں ان کے پاس چلا بھی گیا. ہم نے کہا کہ جی جناب یہ چیف منسٹر آئیں گے اس ایشو پہ. چیف منسٹر نے کل رات 2 گھنٹے اس کے والدین کو سمجھایا، بتایا، حقائق بتائے کہ ہم کام کر رہے ہیں. یہ ہمارے علاقے میں اغوا برائے تاوان کی وارداتیں شکارپور، لانکانہ، نصیر آباد میں بہت ہوتے تھے. اس کو کا طریقہ یہ ہے، با اثر قبائلی لوگ، ان کا اثر ہوتا ہے، جن کا بارڈر پہ اس طرف بھی تعلق ہے، اس طرف بھی تعلق ہے. میں کہتا ہوں، میں نے زمر خان کو ابھی کہا تھا کہ بھئی جاؤ آپ. میں کیپٹن عبدالخالق صاحب کو بھی درخواست کروں گا، آپ بارڈر پہ رہتے ہیں، آپ کا اثر رسوخ ہے. اصغر ترین صاحب بیٹھے ہیں، پشین سے، ان کا تعلق ہے اس علاقے سے، اثر رسوخ ہے. تو وہ بھی اپنے قبائلی سیاسی اثر رسوخ استعمال کریں، رابطے کرنے کی کوشش کریں. ہم اداروں سے مل کر کہ بھئی جہاں تک ہم تعاون کر سکتے ہیں، پوری ایوان اس بچے کی برآمدی کے لیے. اگر مولانا صاحب آپ کہتے ہو ابھی ہم پوری ایوان چلے جاتے ہیں، چمن میں بیٹھتے ہیں، لیکن جو طریقہ کار ہے حکومت کا، اس کو ان طریقوں پہ چلنے کا موقع دیں. دیکھیں یہ باتیں یہاں فلور پہ کرنے کی نہیں ہیں. لا اینڈ آرڈر کی جب میٹنگ ہوتی ہے، میں پارٹی کا بانی ہوں، میں سینئر آدمی ہوں، لیکن میں اس میٹنگ میں جا کر بیٹھتا نہیں ہوں، کیونکہ چیف منسٹر، کور کمانڈر صاحب، ہوم سیکرٹری، کمشنر، جو انتظامیہ ہے، جن کی ذمہ داری ہے، وہ ذمہ داری کو محسوس کرتے ہیں. یہ کہنا غلط کہ ڈپٹی کمشنر، ہوم سیکرٹری یا یہ سارے لوگ بے بس بیٹھے ہوئے ہیں. یہ حکومت مخروط حکومت ہے بلوچستان کی. آپ کو جس طریقے سے، میں ایم پی ہوں، مولانا صاحب آپ کو بھی اتنے مرات ملتے ہیں. بات کھولنے کی نہ کھولنے دیں، ہم کوشش کرتے ہیں. میں آپ نے تقریر کی، میں نے مداخلت نہیں کی، میں نے تقریر نہیں کی آپ کے بارے میں. آپ کرپشن بتائیں. مولانا صاحب، میں نے کیا سر اس کے منہ پہ لگام دے دو. مولانا صاحب لگام دے دو. آپ ایڈریس کریں. ایڈریس چیئر. تقریر کی، ہم نہیں بولے. آپ نے کور کمانڈر اور آئی جی کے بارے میں غلط باتیں کی. ایڈریس چیئر. آپ نے مولانا اپنے حق میں برداشت کرو. ابھی آئے ہیں گوادر کا سمگلر چور. بیٹھو. تشریف رکھیں مولانا صاحب. مولانا صاحب تشریف رکھیں. تشریف رکھیں. بٹھائیں مولانا صاحب کو، بٹھائیں. چھوڑ دیں. علی محمد تشریف رکھیں پلیز. اپنا بیٹھے مولانا صاحب، بیٹھیں پلیز. بیٹھے صادق پلیز کنٹینیو اپنے اسپیچ کے ساتھ. اوکے مولانا صاحب بس کافی ہے میرے خیال میں. صادق کنٹینیو پلیز. انہوں نے کور کمانڈر آئی جی کے بارے میں جو ریمارکس دیے مولانا نے، وہ ہدف کیے جائیں. جی باتیں کی سر. جی. اور
और आप वफादारी नभाओ अपने बिल्कुल, हम वफादार हैं, हम वफादार हैं, तो मैं हम वफादार हैं। तो मैं वफादारी जनाब, बता रखो और ये बात असेंबली का इजलास आप जो भी अल्फाज इस्तेमाल हुए आज के सेशन में